बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको 4 खबरें दूंगा और चारों की चारों जो हैं वो चाइना से रिलेटेड हैं। 2 खबरें ऐसी हैं जो कि चाइना के अगेंस्ट जाती हैं और 2 खबरें ऐसी हैं जो कि चाइना ने स्टेप्स उठाए हैं अमेरिका के खिलाफ। अब वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि किस तरह से। पहली खबर तो ये है कि फिलिपाइन ने इंडिया के साथ एक मुआहदा किया है। बेसिकली फिलिपाइन जो है वो ब्राह्मोस क्रूज मिसाइल परचेज करने जा रहा है इंडिया से, और ये शोर बेस्ड क्रूज मिसाइल्स होंगे। ये उसके शिप्स के ऊपर नहीं रखे जा सकते। इंटरनेशनल लॉज की वजह से इनकी जो रेंज है वो तकरीबन 290 किलोमीटर्स होगी। लेकिन इवन देन यही समझा जाता है कि फिलिपाइन और चाइना के दरमियान जो इस वक्त मसले मसाइल कुछ चल रहे हैं, और फिलिपाइन अपने कुछ एरिया को डिफेंड करने के लिए इन क्रूज मिसाइल को कुछ ऐसी जगहों पे लगा सकता है जहां पे उसके लिए 290 किलोमीटर की जो रेंज है ये भी काफ़ी होगी। ब्राह्मोस मिसाइल की टोटल 3 बैटरीज जो है वो फिलिपाइन परचेस करेगा इंडिया से, और ये जो टोटल मुआहदा है इसकी जो रकम है वो तकरीबन $368 मिलियन है। एक मिसाइल बैटरी जो है वो आमतौर पे 3 ऑटोनोमस मोबाइल लॉन्चर्स के ऊपर मुश्तमिल होती है, जिनमें 2 या 3 मिसाइल ट्यूब्स होती हैं। इनके साथ एक कमांड एंड कंट्रोल गाड़ी होती है, एक रडार होता है, और कुछ और स्पोर्ट गाड़ियां जो होती हैं वो इस यूनिट के साथ होती हैं। ये मुआहदा फिलिपीन के दारुल हुकूमत मनीला में हुआ, जहां पे उनके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के हेडक्वार्टर के अंदर इस मुआहदे के ऊपर साइन किया गया। ब्राह्मोस क्रूज मिसाइल जो है वो रेडर गाइडेड होते हैं। इनको सैटेलाइट के जरिए से भी जो है वो कंट्रोल किया जा सकता है। एक मिसाइल के ऊपर तकरीबन 200 किलोग्राम का वॉरहेड जो है वो लगा होता है। उसके अलावा ब्राह्मोस क्रूज मिसाइल जो है इसकी 2 स्टेजेस होती हैं। पहली स्टेज के अंदर सॉलिड फ्यूल जो है वो रखा जाता है और दूसरी स्टेज के अंदर लिक्विड फ्यूल रखा जाता है। यहाँ पे मुझे एक बात की जो है वो समझ नहीं आती। एक बात मैं जानता हूँ कि ये जो सॉलिड फ्यूल होता है इसको आप काफ़ी देर तक एक मिसाइल के अंदर रख सकते हैं, लेकिन ये जो लिक्विड फ्यूल होते हैं ये ज़्यादा देर तक एक मिसाइल के अंदर नहीं रह सकते। इस वजह से ज़्यादातर जो दुनिया में मिसाइल तैयार किए जाते हैं वो सॉलिड फ्यूल बेस्ड होते हैं। तो अगर इस ब्राह्मोस मिसाइल की जो सेकंड स्टेज है वो लिक्विड फ्यूल के ऊपर बेस है, तो फिर इसको फायर करने से थोड़ी देर पहले ही आपको जो है वो फ्यूल करना पड़ता है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो लिक्विड फ्यूल होता है इसको आप बहुत ज़्यादा देर तक एक मिसाइल के अंदर नहीं रख सकते। इस वजह से अगर ब्राह्मोस मिसाइल की जो सेकंड स्टेज है अगर वो लिक्विड फ्यूल के ऊपर बेस है, तो फिर आपको इस ब्राह्मोस मिसाइल को चलाने से कुछ देर पहले इसको जो है वो फ्यूल करना पड़ता है। और ये जो ब्राह्मोस क्रूज मिसाइल है इसकी जो स्पीड है वो तकरीबन 4 मैक्स के नज़दीक है। और फिलिपीन का इन ब्राह्मोस क्रूज मिसाइल की 3 बैटरीज को परचेस करना चाइना के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। अगली खबर जो चाइना के अगेंस्ट जाती है वो ये है कि अमेरिका ने कुछ चाइनीज कंपनीज के ऊपर जो है ना वो पाबंदी लगा दी है। अब ये जो चाइनीज कंपनी है ये बहुत बड़ी कंपनीज हैं, जैसा कि इनमें से जो सबसे पहली कंपनी जिसके ऊपर पाबंदी लगी है वो है चाइनीज एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी कॉरपोरेशन। ये इस वक्त दुनिया की 11वीं बड़ी डिफेंस कंपनी है। उसके अलावा एक और कंपनी है जिसका नाम है चाइना एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी कॉरपोरेशन। ये इस वक्त दुनिया की 18वीं बड़ी डिफेंस कंपनी है। देखें, एक वक्त था कि चाइना जो था वो डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर बहुत पीछे था, लेकिन अब ये 2 चाइनीज कंपनी जो है ये इस वक्त टॉप 20 के अंदर शामिल हो चुकी हुई हैं। चाइना ने इन पाबंदियों के खिलाफ जो है वो बहुत स्ट्रांगली जो है वो रिएक्ट किया है, और उन्होंने कहा है कि अमेरिका ये जो है ये एक हेजेमनी अपनी कायम करना चाहता है दुनिया के ऊपर। इस वजह से वो हमारी कंपनियों के ऊपर जो है वो ये पाबंदियां लगा रहा है ताकि चाइनीज कंपनियां जो है वो कोई भी ट्रेड ना कर सकें। बेसिकली इन कंपनीज के ऊपर जो अमेरिका ने पाबंदी लगाई है, अब अमेरिका का कहना यह है कि ये कंपनीज जो है ये दूसरे ममालिक को मिसाइल टेक्नोलॉजीज जो है ना वो फराहम कर रही हैं, जो कि इस वक्त अमेरिकन इंटरेस्ट के खिलाफ है। और इन चाइनीज कंपनी को मिसाइल टेक्नोलॉजी के ट्रांसफर को रोकने के लिए हमने यह पाबंदियां जो है इन कंपनीज के ऊपर लगाई हैं। चाइना ने इस पाबंदी के ऊपर जो है वो स्ट्रांगली रिएक्ट किया, और चाइना का कहना यह है कि एक तरफ तो अमेरिका खुद ऑस्ट्रेलिया को टोमाहॉक क्रूज मिसाइल जो है वो देने जा रहा है, जिनके ऊपर जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स भी लगा सकता है, और दूसरी तरफ वो चाइनीज कंपनीज को जो है वो पाबंदी लगा रहा है ताकि चाइनीज कंपनीज जो है वो ये अपनी डिफेंस इक्विपमेंट्स किसी और मुल्क को ना सेल कर सकें। तो ये एक डबल स्टैंडर्ड है, और ये दुनिया में जो है ये रुकना चाहिए कि अमेरिका तो अगर चाहे तो ऑस्ट्रेलिया को टोमाहॉक क्रूज मिसाइल भी दे दे, लेकिन अगर चाइना किसी को कोई मिसाइल टेक्नोलॉजी फराहम करना चाहे तो उसके ऊपर अमेरिका पाबंदी लगा देता है। 2016 से 2020 तक चाइना ने दुनिया में 5% जो है वो ग्लोबल वेपन्स को एक्सपोर्ट किया है, जबकि इसी अरसे यानी कि 2016 से 2020 के दरमियान जितना भी असला दुनिया के अंदर एक्सपोर्ट हुआ है उसमें अमेरिका का हिस्सा 37% है। यानी कि 5 सालों के अंदर दुनिया में जितना भी असला एक्सपोर्ट किया गया है उस तमाम असले का 37% अमेरिका ने एक्सपोर्ट किया है, और 5 सालों के अंदर दुनिया में जितना भी असला एक्सपोर्ट किया गया उसका सिर्फ 5% जो है वो चाइना की तरफ से एक्सपोर्ट किया गया। तो चाइना का कहना यह है कि दुनिया के अंदर ज्यादातर असला जो है वो तो अमेरिका सेल कर रहा है। दुनिया के अंदर जितनी भी तबाही है उसका ज्यादातर जिम्मेदार तो खुद अमेरिका है, और पाबंदियां वो चाइना के ऊपर लगा देता है। अब इस वक्त चाइना की जो स्ट्रेंथ है वो उसके क्रूज मिसाइल्स हैं और लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं।
اور یہ کمپنیاں جو ہے یہ کروز میزائلز بھی بناتی ہیں اور لانگ رینج بیلسٹک میزائلز بھی بناتی ہیں، اور انہی دونوں کمپنیوں کے اوپر جو ہے نا وہ امریکہ نے پابندیاں لگا دی ہیں۔ اب یہ تو 2 خبریں ہو گئیں جو اس وقت چائنا کے خلاف تھیں۔ اگلی 2 خبریں جو ہے وہ اس وقت چائنیز رسپانس کے اوپر ہیں۔ 2022 کے سٹارٹ ہوتے ہی چائنا نے اپنے تقریباً 39 جہاز جو ہے نا وہ تائیوان کی طرف بھیجے ہیں۔ جیسا کہ پچھلے سال بھی میں آپ کو یہ ویڈیوز بنا کے دیتا چلا آیا ہوں کہ چائنا تائیوان کی طرف اپنے جہازوں کو مسلسل جو ہے وہ باری باری بھیجتا رہتا ہے۔ پچھلے سال تو تقریباً 5 سے 6 دنوں کے دوران تقریباً 100 کے قریب جہاز جو تھے وہ چائنا نے تائیوان کی طرف بھیجے تھے۔ اب اس سال کے سٹارٹ ہوتے ہی چائنا نے تقریباً 39 جہاز جو ہیں وہ چائنا کی ADZ کی طرف بھیجے ہیں۔ ان 39 جہازوں کے اندر چائنا کے ٹاپ اینڈ J-16 فائٹر جیٹس بھی تھے جن کی تعداد 24 تھی۔ اس کے علاوہ چائنا نے 10 J-10 جہاز بھی اس فارمیشن کے اندر تائیوان کی طرف بھیجے تھے، اور باقی کچھ سپورٹ الیکٹرانک وارفیئر جہاز جو تھے وہ انہوں نے چائنا کی طرف بھیجے۔ لیکن سب سے بڑی بات، اس فارمیشن کے اندر چائنا نے پہلی دفعہ اپنے J-16D جہاز جو ہیں ان کو تائیوان کی طرف بھیجا ہے۔ J-16D جہاز جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ الیکٹرانک وارفیئر والے جہاز ہیں، اور ان کو تائیوان کی طرف بھیجنے کا مقصد تائیوان ایئر فورس کے جو مختلف قسم کے ریڈارز ہیں ان کو جیم کرنا، ان کی کمیونیکیشن کو جیم کرنا، اور تائیوان کے اوپر ایک سکسیسفل ایئر اٹیک کرنا ہے۔ اس جدید ترین J-16D الیکٹرانک وارفیئر اٹیک جہاز کو جو ہے وہ 2010 کی دہائی میں تیار کرنا شروع کیا تھا چائنا نے، اور پچھلے سال جو ہوئی ایئر شو میں اندر اس کا ڈیبیو کیا گیا تھا۔ 24 جنوری کو جن 39 جہازوں نے تائیوان کی طرف سفر کیا ان کے اندر 2 J-16D جہاز جو تھے وہ شامل تھے۔ اس کے علاوہ J-16 جہاز شامل تھے، Y-8 جہاز شامل تھے، اور 2 H-6K بامبرز جو تھے وہ بھی شامل تھے۔ اب یہ جو Y-8 جہاز ہیں ان کے اوپر چائنا نے بیسیکلی جو ہے وہ اینٹی سب مرین وارفیئر والے ایکوپمنٹس جو ہیں وہ رکھے ہوئے ہیں۔ تو چائنا اپنی پوری تیاری کے ساتھ جو ہے وہ تائیوان کی طرف گیا تھا، اور مجھے تو لگتا ہے کہ کسی بھی دن چائنا نے جو ہے نا وہ ایک سرپرائز اٹیک کر دینا تائیوان کے اوپر۔ دوسری طرف رشیا نے یوکرین کے اوپر ایک اٹیک کر دینا، اور ادھر سے چائنا نے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ہے نا وہ تائیوان کے اوپر ایک سرپرائز اٹیک کر دینا، کیونکہ اگر اس نے J-16D جہاز جو ہے وہ اس فارمیشن میں بھیجنا شروع کر دیے ہیں تو پھر چائنا کسی بھی وقت جو ہے نا وہ تائیوان کے اوپر حملہ کر سکتا ہے۔ اگلی خبر جو چائنا کے رسپانس کے حوالے سے ہے وہ یہ ہے کہ چائنا نے اپنے Y-20 ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ جو ہیں ان کو ٹونگا کے اندر بھیجا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ ٹونگا کون سا ملک ہے؟ ٹونگا جو ہے یہ بیسیکلی کچھ گروپ آف آئیلینڈز ہیں، ان کے اوپر مشتمل یہ ایک کنٹری ہے۔ یہ ساؤتھ پیسیفک کے اندر آئیلینڈز ہیں، ان کے اوپر یہ بیس ایک کنٹری ہے، اور اس کنٹری کی جو امپورٹنس ہے وہ یہ ہے کہ یہ کنٹری جو ہے یہ آسٹریلیا کے ایسٹ کے اندر موجود ہے، اور چائنا جو ہے وہ بیسیکلی ان آئیلینڈ کنٹریز کے اوپر جو ہے نا وہ اپنا انفلوئنس بڑھاتا جا رہا ہے۔ ان کو امداد کی ضرورت رہتی ہے، یہ غریب کنٹریز ہیں۔ یہاں پہ پچھلے دنوں جو ہے وہ ایک ڈیزاسٹر ہوا تھا، ایک والکینو جو تھا وہ پھٹ گیا تھا، جس کی وجہ سے چائنا نے ان کنٹریز کو جو ہے نا وہ کچھ ایڈ بھیجی ہے اپنے ان Y-20 جہازوں کے اوپر، اور اسی بات سے سمجھا جاتا ہے کہ چائنا اپنا انفلوئنس جو ہے نا وہ ان کنٹریز کے اوپر بڑھاتا جا رہا ہے جو اس وقت پیسیفک کے اندر ہیں اور آسٹریلیا کے زیادہ نزدیک ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اگر امریکہ آسٹریلیا کو ایز اے بیس استعمال کرے گا چائنا کے خلاف، تو چائنا جو ہے وہ بھی کچھ کنٹریز جو ہے ان کو اپنے ساتھ ملا کے ایز اے بیس یوز کرے گا آسٹریلیا اور امریکہ کے خلاف۔ دیکھیں چائنا کا اور ٹونگا کے اندر کیا انٹرسٹ ہو سکتا ہے؟ صرف یہ کہ یہ ایک کنٹری ہے جو کہ پیسیفک کے اندر ہے اور آسٹریلیا کے نزدیک ہے، اور اگر امریکہ آسٹریلیا کو جو ہے وہ استعمال کرے گا چائنا کے خلاف، تو چائنا بھی پھر ایسی کنٹریز ڈھونڈے گا جس کو وہ استعمال کر سکتا ہے آسٹریلیا کے خلاف۔ تو دوستو یہ تھی 4 انفارمیشن، 4 نیوز، جن میں سے میں سمجھتا ہوں کہ 2 تو ایسی تھیں جو کہ امریکہ اور اس کے الائز کی چائنا کے خلاف تھیں، اور 2 ایسی تھی جو چائنا ان کے رسپانس کے اندر جو ہے نا وہ اقدامات کر رہا ہے۔ تو دوستو ہوپفلی آپ کو یہ ایک نئی قسم کی جو ہے وہ انفارمیشن اور نیوز جو ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ۔